अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला के फजलो करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के चंद वाक़यात को। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। मुसलमानों की तारीख सलातीनो अमरा और बादशाहों के अरूज-ओ-ज़वाल की दास्तान है, लेकिन इस्लाम की तारीख उन नफूस कुदसिया की पाकीज़ा सीरतों के मुताले से भी इबारत है जो इखलाक़ फ़ाज़ला और रूहानी कदरों के चमद आबाद करते हैं, जिनके फैज़ो करम से दुखी दिलों को सुकून मैसर आता है, जो इंसानी शर्फ़ व अज़मत के अहया की कोशिश करते हैं, जो अबद और माबूद के रिश्तों को जोड़ते हैं, जिनकी सोहबत में बैठकर दुनिया कमतर और दीन बरतर नज़र आने लगता है, जिनकी बातें इल्म की रोशनी देती और किरदार से अमल की खुशबू आती है, जो खौफ खुदा का पैकर और अतात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमली मज़हर और नमूना होते हैं, जो एहसान की कैफियत में डूबकर मोहब्बत इलाही से सरशार और इसके रसूल से मखमूर होते हैं। ये राह नूर के मुसाफिर होते हैं और मार्फत इलाही का उजाला फैलाते रहते हैं। ये नफूस कुदसिया अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के सूफियाए कराम और औलियाए इज़ाम हैं। अल्लाह के इन बरगज़ीदा बंदों और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अजीम पैरोकारों ने अपने अपने दौर में दुनिया के कोने कोने तक इस्लाम का पैगाम हिदायत पहुँचाने का बेड़ा उठाया। कुफ्र व शिरक की जुल्मत से मबनी तारीक राहों को अपने नूर अमल से मुनव्वर किया। इन्हीं सूफियाए कराम और औलिया अज़ाम ने उम्मत की ज़ाहरी तालीम यानी हदायत और बातनी तरबियत तज़किया का फरीज़ा अंजाम दिया और इंसानों की ज़िंदगियों में हुस्न ज़ाहिरी और नूर बातनी पैदा किया। सूफियाए कराम के इसी काफ़िले के एक नामवर रहबर हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर भी हैं। हज़रत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह खित्ता मुल्तान के उन औलियाए कराम में से हैं जिन पर ज़माना हमेशा फ़ख्र और आलम इस्लाम नाज करता रहेगा। आपका असल नाम फरीदुद्दीन मसूद रहमतुल्लाह अलैह था और लक़ब गंज शकर है। आप तकरीबन 800 साल पहले के बुजुर्ग हैं। आपका सिलसिला नसब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिलता है। आपके आबा व अजदाद अफ़गानिस्तान से हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए। अव्वलीन क़याम लाहौर में किया। आपके वालिद काजी जमालुद्दीन सलमान लाहौर में काजी के मनसब पर फाइज थे। फिर आपका ख़ानदान मुल्तान के करीब एक कस्बे खतवाल में क़याम पजीर हुआ। यहीं 1186 में बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की विलादत हुई। बचपन ही में वालिद का साया सर से उठ गया। आपकी परवरिश और तालीम व तरबियत आपकी नेको पारसा वालिदा ने की। मकामी तालीम और हिफ्ज़ कुरान की तकमील के बाद मज़ीद तालीम के लिए खतवाल से मुल्तान तशरीफ़ ले गए, जहाँ वक़्त के जीद उलमा से दर्स लिया। मुल्तान ही में आपकी मुलाकात सिलसिला चिश्तिया के अजीम सूफ़ी बुजुर्ग और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के खलीफा हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से हुई। आप उनके गुरविदा होकर उनके साथ दिल्ली तशरीफ़ ले आए और यहाँ हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की बैत व अरादत हासिल की और तज़किया नफ्स का सबक शुरू किया। दिल्ली के बाद हांसी और वहाँ से ऊँच तशरीफ़ लाए तो हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने खिलाफत अता फरमाई। इसके बाद खतवाल तशरीफ़ लाए और खतवाल से अजोदहन में क़याम अख्तियार किया और आखिर उम्र तक इसी जगह रहे। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला चिश्तिया के वो अजीम बुजुर्ग हैं कि जिन्हें उनके दादा पीर हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह और पीर कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने बैक वक्त फैज़ से मुस्तफ़ीज़ किया। कैफियत ये थी कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने बाबा साहब को बेच में खड़ा कर दिया और दोनों बुजुर्गों ने अपनी तवज्जुहात बातनी से तमाम रूहानी नेमतों से माला माल कर दिया।
جس کی دوسری مثال تاریخ تصوف میں نہیں ملتی۔ حضرت بابا فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ شیخ کبیر کے لقب سے بھی پکارے جاتے ہیں۔ آپ نے اجودھن جو اب پاک پتن ہے میں بیٹھ کر اسلام کی اشاعت و تبلیغ کا وہ فریضہ انجام دیا جو طریقت و تصوف کا بنیادی مقصد اور اہم ترین کام ہے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ تصوف و طریقت کے عالمگیر ادارے اور تربیت گاہ کے شیخ کبیر کی حیثیت رکھتے ہیں۔ آپ نے برصغیر میں اشاعت اسلام اور غلبہ دین حق اور سلسلہ چشتیہ کی عظیم خدمات انجام دی، اسی لیے آپ کو سلسلہ چشتیہ کا آدم ثانی کہا جاتا ہے۔ دین کی ترویج اور اشاعت میں جتنی محنت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے انجام دی، پاک و ہند کے اس خطے میں کسی اور نے ایسی محنت نہیں کی۔ مغربی پنجاب کے بہت سے بڑے بڑے قبیلے سیال، راجپوت اور وٹو وغیرہ آپ ہی کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے۔ اسلامی تاریخ کے معروف اسکالر صباح الدین عبد الرحمن اپنی تصنیف بزم صوفیہ میں لکھتے ہیں کہ پاک پتن کے اطراف میں زیادہ تر جو مسلم اقوام ہیں وہ بابا صاحب ہی کی برکت سے مسلمان ہوئی ہیں۔ جواہر فریدی میں ہے کہ پنجاب میں بہت سے قبائل بابا صاحب ہی کی برکت، کوشش اور محنت سے مسلمان ہوئے۔ اسلام کے پیغام میں امن و سلامتی کے فروغ اور دین کی ترویج و اشاعت میں آپ نے تاریخ ساز کردار ادا کیا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے رشد و ہدایت سے نہ صرف مسلمان کامل مسلمان بلکہ غیر مسلمانوں کی بھی ایک بڑی تعداد مشرف با اسلام ہوئی۔ حضرت بابا فرید اپنی زندگی کے ایک ایک قدم، ایک ایک مرحلے میں قرآن و سنت کے سخت پابند رہے۔ آپ کا کوئی سانس ذکر الہی سے خالی نہیں تھا۔ آپ کے ذکر الہی کا یہ عالم تھا کہ جب آپ وجد میں آ کر ذکر الہی کرتے تو سارا ماحول اور ماحول کی اشیاء آپ کے ساتھ ذکر میں شامل ہو جاتی تھی۔ ایک بہت معتبر روایت ہے جو 700 سال سے سینہ بہ سینہ چلی آ رہی ہے کہ بابا صاحب نے ریاست و مجاہدے اور اشاعت اسلام کے لیے بہت سیاحت کی۔ حضرت بابا فرید کی شاعری عشق الہی اور عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین مظہر ہے، اور عشق رسالت میں ڈھلی یہی شاعری تصوف کا بہترین منظومے کا ذخیرہ ہے۔ آپ کے ارشادات بھی انسانوں کے لیے نصیحت کا بہترین خزینہ ہے۔ توبہ کی تلقین کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ توبہ 6 طرح کی ہوتی ہے: ایک دل اور زبان کی توبہ، دوسری آنکھ کی توبہ، تیسری کان کی توبہ، چوتھی ہاتھ کی توبہ، پانچویں ناک کی توبہ اور چھٹی نفس کی توبہ۔ مخلوق کا پیٹ بھرنے کی تعلیم دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہر شخص کی روٹی نہیں کھا، لیکن ہر شخص کو روٹی کھلا۔ دشمن سے حفاظت اور دوست کی قربت کا طریقہ بتاتے ہوئے کہتے ہیں: دشمن کو عقل مندی سے دور کر اور دوست کو عاجزی سے غلام بنا۔ دائمی حیات اور ہمیشہ زندہ رہنے کا فلسفہ پڑھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہمیشہ اس کوشش میں رہ کہ تم مر کے بھی زندہ رہے۔ خودی کا سبق پڑھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ خودی کی تکمیل اس عبادت سے ہوتی ہے جس میں ظاہر و باطن دونوں سربا سجود ہوتے ہیں۔ حکمت و دانش پانے کا طریقہ سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہی دل حکمت و دانش کا مخزن بن سکتا ہے جو دنیا کی محبت سے خالی ہو۔ درویش کی پہچان بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ درویش وہ ہے جو زبان، آنکھ اور کانوں کو بند رکھے، یعنی بری بات نہ سنے، نہ کہے اور نہ دیکھے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔